बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं एहसन खान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसन खान पे आपको खुश आमदीद। आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर साइंस के एमसीक्यूज सेट 4 करेंगे, जो कि हमने चैप्टर स्टडी किया था सिस्टम यूनिट कंपोनेंट्स। इसके हमने पिछली वीडियो में कुछ एमसीक्यूज डिस्कस किए थे और बाकी जो रहते हैं वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि 20 एमसीक्यूज हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे। अगर इन एमसीक्यूज में कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती तो पहले तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको साथ साथ इन चीज़ों को एक्सप्लेन करता जाऊं, लेकिन फिर भी अगर समझ नहीं आती तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। और इसके अलावा इन तमाम टॉपिक्स पे मैं ऑलरेडी कंसेप्चुअल वीडियोस डिटेल में बना चुका हूं और आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं मुतल्लिका टॉपिक पे, जिस पे आपको डिटेल मिल जाएगी। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, विच कंपोनेंट ऑफ सीपीयू डिसाइड्स विच ऑपरेशन इज टू बी परफॉर्म बाय द सीपीयू। अब हमने सीपीयू के बारे में और इसके कंपोनेंट के बारे में पढ़ा था, तो हमने इसके जो दो मेजर कंपोनेंट्स हैं, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट, और एक और कंपोनेंट है जो स्टोरेज के लिए यूज होता है विद इन द सीपीयू, जिसको हम कहते हैं रजिस्टर। तो यहाँ पे बात हो रही है ऑपरेशन कंट्रोल करने की। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी कि ALU तमाम तरह के ऑपरेशन परफॉर्म करता है और उसकी जो कंट्रोलिंग होती है वो कंट्रोल यूनिट से हो रही होती है। तो ये जो इसकी दुरुस्त ऑप्शन है बी। फिर इसके बाद आते हैं, विच कंपोनेंट ऑफ सीपीयू कंपेयर्स द कंटेंट ऑफ टू पीसेस ऑफ द डेटा। फिर वही बात है कि जो सिस्टम यूनिट में हमने सीपीयू के कंपोनेंट्स पढ़े थे, तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट जो हमारी कैलकुलेशंस को परफॉर्म कर रहा होता है और कंट्रोल यूनिट उन कैलकुलेशंस को देख रहा होता है, उनकी कंट्रोलिंग कर रहा होता है। तो अब कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशंस परफॉर्म करना हो या कोई भी लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना हो, लाइक कंपैरिजन करना हो, इक्वल टू, स्मॉलर देन, लार्जर देन, इस तरह के जितने भी ऑपरेशंस होते हैं वो सारे के सारे ALU में होते हैं। तो इसकी दुरुस्त ऑप्शन है ए। फिर उसके बाद आते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट यूज्ड फॉर द डाटा स्टोरेज। तो कंट्रोल यूनिट इसकी दुरुस्त ऑप्शन है। इसके अलावा डिस्क जो कि हमारी परमानेंट स्टोरेज के तौर पे यूज होती है, रैम टेम्परेरी स्टोरेज के लिए यूज होती है, और रजिस्टर एक स्मॉल स्टोरेज कंपोनेंट है जो विद इन द सीपीयू यूज हो रहा होता है। तो कंट्रोल यूनिट हमारा इसका दुरुस्त ऑप्शन है। ऑल ऑफ द फॉलोइंग आर परफॉर्म बाय द कंट्रोल यूनिट एक्सेप्ट। अब मैं आपको बता दूं कि कंट्रोल यूनिट हमारे सिस्टम में जितने भी काम हो रहे होते हैं उनको कंट्रोल कर रहा होता है। इसका किसी एग्जीक्यूशन में या किसी इंस्ट्रक्शंस में कोई रोल नहीं होता। तो अगर हमने डेटा को फैच करना है, उसको प्रोसेस करना है, उसको दोबारा डीफैच करना है या रैम को रिटर्न करना है, तो वो सारे प्रोसेस जो हो रहे होते हैं वो ALU की बेस पे हो रहे होते हैं, लेकिन उनकी कंट्रोलिंग जो हो रही होती है वो कंट्रोल यूनिट के थ्रू हो रही होती है। तो इन सिंपल वर्ड्स, एग्जीक्यूशंस परफॉर्म करना और इंस्ट्रक्शंस को डिकोड करना, उनको देखना कि क्या इंस्ट्रक्शंस मिली हैं कोई एक्शन परफॉर्म करने के लिए, तो ये काम जो है कंट्रोल यूनिट का नहीं है, बल्कि सिर्फ उनकी निगरानी करने का है। तो यहाँ पे दुरुस्त ऑप्शन है ए। विच कंपोनेंट ऑफ सीपीयू इंटरेक्ट विद द प्राइमरी मेमोरी। तो यहाँ पे जो बात हो रही है कंट्रोल यूनिट की, क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ को एग्जीक्यूट करते हैं या कोई भी डेटा जब हम यूज़ करते हैं तो वो सबसे पहले रैम में लोड होता है, यानी कि प्राइमरी मेमोरी में। जब हम उसको सीपीयू की तरफ फैच करते हैं तो उसको प्रोसेस होने के लिए कंट्रोल यूनिट के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। तो सबसे पहले कौन सा इंटरेक्ट होता है सीपीयू का कंपोनेंट? कंट्रोल यूनिट। मैग्नेटिक मेमोरी इज आल्सो कॉल्ड disk memory. RAM is a volatile memory. A bus line consists of parallel data path. बस लाइन या बसेस पे मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ कि बसेस एक ऐसे इलेक्ट्रिकल पाथ्स हैं जो डिफरेंट लाइंस, इलेक्ट्रिकल लाइंस पर मुश्तमिल होते हैं। जिस तरह के 8 लाइन होती हैं उसमें 16 हो सकती हैं, 32 हो सकती हैं, वो पैरेलल में काम कर रही होती हैं। तो जितनी वो नंबर ऑफ लाइंस होंगी तो हम कहेंगे इतने नंबर ऑफ बिट्स बस है, जैसा कि 8 बिट बस
جس میں آپ کے پاس 8 لائنز ہوں گی، 16 بٹ بس جس میں آپ کے پاس 16 لائنز ہوں گی۔ ہمارے سسٹم میں جو بھی ڈیٹا دو کمپوننٹس کے درمیان ٹرانسفر ہو رہا ہے، کوئی بھی انسٹرکشنز سی پی یو سے کسی ڈیوائس تک جا رہی ہیں یا کوئی بھی ایڈریس سی پی یو سے کسی ڈیوائس کو جا رہا ہے کوئی ایکشن پرفارم کرنے کے لیے، تو وہ سارا کا سارا بسز کے تھرو ہی ہوتا ہے۔ بسز کے آگے ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں جیسا کہ ڈیٹا بس، کنٹرول بس، ایڈریس بس اور کچھ ایڈیشنل بسز بھی ہیں۔ تو ان تمام پہ میں آلریڈی ویڈیوز بنا چکا ہوں، میری پلے لسٹ میں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس پلے لسٹ کا لنک میں نے اس موجودہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں پرووائڈ کیا ہوا ہے۔ A set of electrical paths that transport data from one part of the computer to another part۔ تو یہ جو پچھلے کویسچن میں آپ کو ڈسکس کر رہا تھا کہ بسز کی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں، کچھ ہوتی ہیں ڈیٹا بسز جو کہ ہمارے ڈیٹا کو ٹرانسپورٹ کر رہی ہوتی ہیں، کچھ انسٹرکشنز یا ایڈریسز کو ٹرانسپورٹ کر رہی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں۔ تو اس سوال کا جو درست آپشن ہے وہ ہے بس، جو کہ ہمارے ڈیٹا کو ایک کمپوننٹ سے دوسرے کمپوننٹ تک ٹرانسپورٹ کرتی ہیں۔ A type of buses that are used to control sequence of operations while program is executed۔ تو یہ ہمارا کنٹرول بس کے تھرو کام ہو رہا ہوتا ہے، جس نے ہمارے سسٹم میں کنٹرول کرنا ہوتا ہے کہ کون سے ڈیٹا کہاں سے کس ٹائم پک کرنا ہے، کس ڈیوائس کو پرووائڈ کرنا ہے، کون سا ایڈریس کس ڈیوائس تک کس ٹائم پہ پہنچانا ہے، کس سیکوینس میں پہنچانا ہے۔ تو یہ سارے سیکوینسز جو ہوتے ہیں وہ کنٹرول بس کے تھرو پرفارم ہو رہے ہوتے ہیں۔ ایڈیشنل ڈیٹا اینڈ پروگرامس ناٹ بینگ یوزڈ بائی دا سی پی یو آر اسٹورڈ۔ اچھا، ایڈیشنل ڈیٹا سے مراد کہ ہمارے سسٹم میں بہت سارا ڈیٹا پڑا ہوا ہوتا ہے جو کہ ہم ایٹ اے ٹائم سارے کا سارا ڈیٹا یوز نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمارے پاس دو اسٹوریج ڈیوائسز ہیں، ایک تو ہے ہماری پرماننٹ اسٹوریج ڈیوائس جس کو ہم ہارڈ ڈسک کہتے ہیں اور یا سیکنڈری اسٹوریج کہتے ہیں، اور دوسری ہے ہماری ٹیمپریری اسٹوریج ڈیوائسز جیسا کہ ریم، وولٹائل میموری بھی جس کو کہتے ہیں۔ تو جو ڈیٹا ہماری انڈر ایگزیکیوشن ہوتا ہے یا ان پروسیس ہوتا ہے جس کو ہم آن دی اسپاٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں، وہ ریم میں لوڈ کیا جاتا ہے جس کو سی پی یو فیچ کر کے اس پر ایگزیکیوشن پرفارم کرتا ہے، اور اس کے علاوہ باقی جتنا بھی ڈیٹا ہوتا ہے جو ہمارے یوز میں نہیں ہوتا تو وہ ہماری ہارڈ ڈسک یا سیکنڈری اسٹوریج میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ تو سی پی یو جس ڈیٹا کو یوز نہیں کر رہا وہ ڈیٹا ہمارے اسٹوریج ڈیوائسز میں یا سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائسز جس کو ہم عام زبان میں ہارڈ ڈسک کہتے ہیں اس میں پڑا ہوا ہوگا۔ تو اس کا درست آپشن ہے اے۔ اسٹیپ بائی اسٹیپ انسٹرکشن دیٹ رن دا کمپیوٹر آر کالڈ سافٹ ویئر۔ وین سی پی یو ایگزیکیوٹ این انسٹرکشنز وچ آف دی فالوئنگ ہیپن فرسٹ۔ تو سب سے پہلے اس کو ہم انسٹرکشنز کو فیچ کرتے ہیں، یعنی کہ وہ ریم میں جو سافٹ ویئر یا ڈیٹا یا کوئی بھی انسٹرکشنز پڑی ہوئی ہے تو سی پی یو ریم سے اس چیز کو فیچ کرے گا، اور فیچ کرنے کے بعد ڈیکوڈ کیا جاتا ہے۔ اس پہ بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، آپ میری پلے لسٹ میں جا کے ضرور دیکھیے گا۔ اس کو ہم ڈیکوڈ کرتے ہیں، ڈیکوڈ کرنے کے بعد ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے، اور ایگزیکیوشن کے بعد ہمارے جو ریزلٹس ہوتے ہیں وہ متعلقہ آؤٹ پٹ ڈیوائس کو پرووائڈ کیے جاتے ہیں۔ وچ آف دی فالوئنگ چینجز سیکوینس آف دی پروگرام کنٹرول ٹرانسفر انسٹرکشنز۔ یہ جو ہمارے کنٹرول بس کے تھرو کنٹرول ٹرانسفر انسٹرکشنز جا رہی ہوتی ہیں تو یہی کنٹرول کر رہی ہوتی ہے کہ ہمارے سسٹم میں کون سی سیکوینسز کے ذریعے ہمارے پروگرام ایگزیکیوٹ کیے جائیں گے۔ The process of translating instructions into command is called decoding۔ Computer operations are synchronized by CPU clock۔ اب CPU clock پر بھی میں ایک ویڈیو بنا چکا ہوں۔ CPU clock ہمارے پروسیسز کو سینکرونائز کرتی ہے، اس میں آپ ڈیٹیل ویڈیو ضرور دیکھیے گا، آپ کو مزید انڈرسٹینڈنگ ہوگی اس چیز کی۔ The system clock keeps the systems processing on the time۔ Clock rate of processor is measured in megahertz۔ یہ ایک میجرنگ یونٹ ہے، اور سب سے جو اسمالسٹ یونٹ ہوتا ہے وہ پیکو سیکنڈز ہوتا ہے، اس کے بعد نینو سیکنڈز، مائکرو سیکنڈز اینڈ ملی سیکنڈز۔ میگا ہرٹز MHz میگا ہرٹز۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح کے مزید MCQs کے لیے میرے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔